बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 29 सितंबर और इतवार की शाम है और दो बड़ी अहम ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक, इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक लॉन्ग मार्च और अडयाला जेल के बाहर धरने का प्लान किया है। ये किस वक्त होगा और उस धरने से पहले किन किन शहरों के अंदर बड़े मुजाहरे किए जाएंगे, मोबिलाइज किया जाएगा अपने तमाम कारकुनों को पूरे पाकिस्तान में, और उसके बाद एक बहुत बड़ी एक्टिविटी अडयाला जेल के बाहर रखने की प्लानिंग की गई है। इसके हवाले से आपको तफसीलात शेयर करेंगे। और दूसरा, आइनी तरमीम के हवाले से JUI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अहम तरीन फैसला किया है, और ये फैसला आप जैसे चंद दिनों से आपको मालूम है कि JUI और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मुश्तरका तौर के ऊपर कमेटी कायम की है जो आइनी मुसवदे के ऊपर मुश्तरका तौर के ऊपर काम कर रही है। इसमें सलमान अकरम राजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम को लीड कर रहे हैं, और कामरान मुर्तज़ा साहब जो सेनेटर हैं और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर भी रह चुके हैं, वो JUI की लीगल टीम को सुपरवाइज कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं। और ये जो अपनी कानूनी मुसवदा, जो आइनी मुसवदा है तरमीम का बना रहे हैं, बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि जो हुकूमत इस वक्त आइनी तरमीम लाना चाहती है इस मौजूदा असम्बली के अंदर, और 15 अक्टूबर से पहले पहले, जिसके अंदर जो है कि जजेस की रिटायरमेंट की एज में इजाफा, हाई कोर्ट्स के जजेस की इंट्रा कोर्ट जो ट्रांसफर्स हैं वो भी हैं, और इसके साथ साथ फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का और चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की जो आफ्टर रिटायरमेंट दोबारा उनकी तकर्री बजरिया पार्लियामेंट की करारदाद के जरिए, और इसके साथ साथ और बेशुमार इंसानी हकूक से मुतल्लिक और दीगर हाई कोर्ट्स की पावर्स को कम करने से मुतल्लिक तरमीम है, उसके ऊपर ज़्यादा लोगों का फोकस है। और बहुत से लोगों का ख्याल है कि हुकूमत जो है कि ये 15 अक्टूबर से पहले पेश करना चाहती है ताकि इसके फ़वाइद और समरात इस पार्लिमान और इस हुकूमत को मिल सकें। लेकिन इस वक्त जो इतलात ये आ रही हैं, ये जो मुसवदा JUI और PTI मुश्तरका तौर के ऊपर तैयार कर रहे हैं, इन दोनों जमातों के अंदर ये सोच पाई जाती है कि अगर तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो किसी तरह जो इस सारे सिस्टम को जिस तरह से फ़ायदा देने के लिए किया जा रहा है, अगर उस तरह से नहीं है और फिर इत्तफाक़ राय कोई बनता है तो फिर तो ठीक है। अगर किसी को फ़ायदा पहुँचाने के लिए या इस सिस्टम को जिसमें इस वक्त इस पार्लिमान को ख़ास तौर के ऊपर, जिसको जो है कि PTI फॉर्म 47 की पार्लिमान कहता है, हुकूमत कहते हैं, और JUI के जो अमीर हैं मौलाना फजल रहमान साहब, उनकी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपने सुनी जिसमें उन्होंने इस पार्लियामेंट को गैर नुमाइंदा पार्लियामेंट करार दिया है। तो इस सोच के ताबे कि ये गैर नुमाइंदा है, फॉर्म 47 की पैदावार है, और ये हकीकी नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है और इसको आइन साजी का इख्तियार नहीं है, ये सोच दोनों जमातों में पाई जाती है। और जो मुसवदा तैयार किया जा रहा है उसके बारे में ये राय है कि ये शायद एक बड़ी तहरीक चलाई जाएगी, उस तहरीक के नतीजे में इस हुकूमत का खात्मा किया जाएगा, एक साफ और शफाफ इलेक्शन के लिए राह हमवार की जाएगी, और उस इलेक्शन के इनकाद के नतीजे में जो पार्लियामेंट आएगी तो उस पार्लियामान से फिर ये तमाम की तमाम तरमीम मंजूर की जाएंगी। ये सोच पाई जाती है इस वक्त JUI और PTI के अंदर। और अगर इस तरह से इसको अमली जमा पहनाया जाए इसको, तो फिर इसमें जो राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि JUI के बगैर जो है कि आइनी तरमीम नहीं हो सकती, और उनको ऑन बोर्ड लिए बगैर अगर जो 63A की नई तशरी अगर कर देती है सुप्रीम कोर्ट और आप हॉर्स ट्रेडिंग करवा लेते हैं, अपने नंबर पूरे कर लेते हैं, तो ये लेजिटिमेट मामला नहीं होगा और इसको कभी भी चैलेंज किया जाएगा तो फिर ये गैर नुमाइंदा और गैर आइनी तस्वर की जाएगी और ऐसी तरमीम को कलअदम करार दिया जा सकता है। तो इसलिए हुकूमती हल्कों के अंदर भी ये राय है। अगर इरफान सिद्दीकी साहब के और ख्वाजा आसिफ साहब के बयान देखें तो उनसे एक इस किस्म की फीलिंग्स आती हैं कि वो ये समझते हैं कि इरफान सिद्दीकी साहब तो हुकूमत की उस इंटेंशन को बता रहे हैं कि अक्टूबर के फर्स्ट सेकंड वीक के अंदर आइनी तरमीम का मसवदा जो है पार्लियामेंट में पेश किया जा सकता है। वो भी पुरुमीद है कि अपना नंबर हम पूरा करेंगे, और वो नंबर 63A की तशरीह के नतीजे में वो कह रहे हैं कि हम पूरा करेंगे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदे हैं और उनके जो स्पोक्स पर्सन है और उनकी जो लीडरशिप है, उनका कहना है कि हमने अपने तमाम अरकान कौमी असम्बली को महफूज जगह पर मुंतकिल कर दिया है। यही वजह है कि पिंडी में जो जलसा किया जा रहा था, एहतजाज किया जा रहा था, उसमें भी MNAs को शिरकत के लिए पाबंदी लगा दी गई थी कि वो शिरकत नहीं करेंगे, वो महफूज मकाम पर रहेंगे ताकि ना वो इधर आएँ और ना वो पकड़े जाएँ और ना उनके ऊपर मजबूर किया जाए, तशद्दुद करके उनको मजबूर किया जाए कि आप वोट दें। तो इसलिए उन्होंने अपने लोगों को महफूज कर लिया है। अगर ये बात ठीक है, JUI नहीं सपोर्ट करती और अपना मुसवदा वो इसलिए तैयार कर रही है कि वो अगर पीपल्स पार्टी और PTI इत्तफाक़ राय कायम कर ले और किसी अगली पार्लियामेंट के लिए उसको रख लेते हैं, तो फिर इसका मतलब है कि ये पूरा का पूरा निज़ाम जो है वो ख़तरे में पड़ जाएगा और फिर नून लीग उस रास्ते को इख्तियार करेगी जो असम्बलियों की तहलील का रास्ता हो सकता है। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब का जो बयान है वो कुछ और इंटेंशन ज़ाहिर करता है। वो ये कहते हैं कि अगर इस वक्त अदलिया और पार्लियामेंट के अंदर जो है
کہ جو یہ کیفیت چل رہی ہے یہ ختم نہ ہوئی، یہ کشیدگی کم نہ ہوئی اور یہ سٹینڈ آف پوزیشن رہی تو پھر ایک بڑا کانسٹیٹیوشنل میلٹ ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ اب یہ اس سے وہ کیا مراد لے رہے ہیں، وہ اس سے کیا ایمرجنسی کی بنیاد لے رہے ہیں کہ ایمرجنسی پلس جیسے مشرف دور میں لگی تھی ویسی کوئی بات کی جا رہی ہے، یا اس سے آگے بڑھ کے کوئی بات کر رہے ہیں؟ لیکن اس وقت اگر حالات دیکھے جائیں، ہائی کورٹس کو دیکھا جائے، سپریم کورٹ کو دیکھا جائے، پبلک موڈ دیکھا جائے اور ایک غالب اکثریت پاکستان کی دیکھی جائے، تو میرا خیال ہے خواجہ صاحب جس طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ اتنا بڑا کوئی بحران پیدا نہیں ہوگا، اور نہ ہی کوئی ادارہ اتنا بڑا سٹیپ لینے کی کوشش کرے گا، غیر آئینی سٹیپ لینے کی کوشش کرے گا کہ جس کے نتیجے میں ان کو ایک بہت بڑے بھاری قسم کے، بڑے شدید قسم کے عوامی رد عمل کا ظاہرہ کرنا جو ہے کہ سامنا کرنا پڑے۔ تو اس لیے جو زیادہ اہم چیز اس وقت جو پلاننگ دکھائی دے رہی ہے وہ پلاننگ ہے پاکستان تحریک انصاف کی۔ ابھی آپ نے پنڈی کے اندر جو کچھ دیکھا یہ ایک ٹریلر کے طور کے اوپر اس کو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ یہ ہمارا ٹریلر تھا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہاں سے واپس گئے، رات گئے، انہوں نے اپنا ویڈیو بیان بھی جاری کیا اور جس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم پہ بہت ظلم ہو چکے، چار دیواری کا تقدس پامال ہو چکا، اس میں دری خواتین کی ہو چکی، شیلنگ ہوتی ہے، اسٹریٹ فائر کیے جاتے ہیں، تو اب اگر ایک گولی فائر ہوگی تو ہم 10 گولیوں سے جواب دیں گے، ایک شیل فائر ہوگا تو 10 شیل سے جواب دیں گے۔ تو یہ وہ براہ راست تصادم ہے۔ اب یہ صوبہ اور دوسرا صوبہ یا وفاق آمنے سامنے ہو رہے ہوں گے۔ جو پلاننگ کی جا رہی ہے 2 اکتوبر کو ملتان میں، فیصل آباد اور میاں والی میں بیک وقت جو ہے مظاہرے کیے جائیں گے۔ اب پی ٹی آئی جو ہے کہ سیکنڈ فیز آف موومنٹ کے اندر جا رہی ہے، جہاں پہ ایک شہر سے زیادہ شہروں کے اندر، 3 شہر پنجاب کے ہیں، 2 ساؤتھ پنجاب کے میاں والی ملتان اور ایک سینٹرل ساؤتھ پنجاب فیصل آباد ہے۔ اور اگر یہ سٹیپ بائی سٹیپ اس کو دائرہ کار کو بڑھایا گیا تو پھر کیا ہر شہر کو حکومت بند کرے گی؟ اور اگر ہفتے میں 2 یا 3 دن ورکنگ ڈیز جو ہے کہ شہروں کو بند کیا گیا، اور فیصل آباد جتنا بڑا انڈسٹریل شہر ہے اگر اس کو تمام دن بند کیا گیا، فیکٹریاں بند ہوئی، تو اس سے پاکستان کو کتنا معاشی نقصان ہوگا یہ ایک الگ معاملہ ہے۔ اور پھر یہ اگر جو ہے کہ تمام بڑے شہر، تمام صنعتی کاروباری شہر اگر اس کی زد میں آتے ہیں اور وہاں پہ مظاہرے اور اس قسم کی چیزیں اناؤنس ہوتی ہیں، تو پھر یہ ان اناؤنس قسم کی جو ہے کہ یہ دھرنے اور شٹر ڈاؤن اور پہیہ جام قسم کی ریاست خود، حکومت خود اس قسم کی سرگرمیاں کرے گی، تو اپوزیشن کو صرف اناؤنسمنٹ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ حکومت جو ہے کہ وہ شٹر ڈاؤن بھی کر دے گی، وہ پہیہ جام بھی کر دے گی، وہ کاروبار بند بھی کر دے گی، وہ ہڑتال بھی کر دے گی، وہ تمام معمولات زندگی بند کر دے گی، کرفیو جیسی صورتحال ہوگی، تو معیشت چلے گی، نہ سیاست چلے گی، نہ حکومت چلے گی۔ تو یہ اس وقت ایک پلاننگ ہے، لیکن اس کا سیکنڈ فیز جو ہے، جو ایس سی او کی جو یہاں پہ میٹنگ ہو رہی ہے اس کے بعد آئے گا، وہ فیز زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے، اور اس کے اندر پاکستان تحریک انصاف یہ پلاننگ کر رہی ہے کہ اس وقت چاروں صوبوں کے اندر، پنجاب کے اندر، کے پی کے اندر مومنٹم بنا ہوا ہے، پنجاب میں بھی کچھ شہروں کے اندر مزید ایکٹیویٹی کی جائے گی، پھر کراچی میں کی جائے گی، کراچی، حیدرآباد اور پھر کوئٹہ، اور اس کے بعد پھر پورے ملک سے یہ اناؤنس کیا جائے گا پنڈی اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا۔ یہ وہ سٹیج ہوگی کہ جب تمام ملک سے تمام قافلے جو ہے کہ اس طرف آئیں گے، اور اس وقت تک مومنٹم اور اتنا جوش و جذبہ بن چکا ہوگا کارکنوں کے اندر، اور اس میں جو ہے کہ پھر آئین تحفظ پاکستان میں شامل جو جماعتیں ہیں وہ بھی ہوں گی، پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بھی ہوں گے، اور یہ اگر پنڈی میں ڈالا جیل کے باہر آتے ہیں اور اس وقت تک عمران خان کو مقدمات سے بری نہیں کیا جاتا، جو بظاہر کیسز ایک ہفتے کی مار ہیں، لیکن ایک کیس کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، تیسرے کے بعد چوتھا الجھائے رکھنا جو ہے کہ اس وقت حکومت کی پالیسی چل رہی ہے، اگر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو پھر اکتوبر کے یہ اینڈ میں 3rd 4th ویک میں بھی ہو سکتا ہے، نومبر کے سٹارٹ میں بھی ہو سکتا ہے، یہ ابھی انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ اس وقت اڈیالہ جیل کے باہر دھرنے کی اناؤنسمنٹ ہوگی، اور پھر وہ یہ ایسی سٹیج آئے گی جو پنجاب حکومت کے لیے بھی، وفاقی حکومت کے لیے بھی، اور خود اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ اڈیالہ جیل جانے کے لیے آپ کو پنڈی صدر جی ایچ کیو کے سامنے سے، اور اگر آپ جی ٹی روڈ سے آ رہے ہیں، آپ کے جو یہ کھاریاں گجرانوالا جھیلم کے راستے اس طرف آ رہے ہیں، تو پھر بھی آپ کو کچہری چوک، اور کچہری چوک سے جو آپ اڈیالہ جیل کی طرف جائیں گے تو آپ کو تمام کی تمام ملٹری انسٹالیشن سے گزر کے جانا ہوگا، اور یہ ایک ایسی سٹیج ہے کہ کوئی بھی شرپسند عناصر اس سے دوبارہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت ساری کی ساری پلاننگ کی گئی ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ 1 اکتوبر سے لے کے اور 25 اکتوبر تک، اور بالخصوص 15 اکتوبر تک، کیونکہ 15 پہ پھر ایس سی او کانفرنس شروع ہو جائے گی، اس سے پہلے بہت ساری پولیٹیکل موومنٹس ہونی ہیں، بہت ساری لیگل کانسٹیٹیوشنل موومنٹ ہونی ہے، بہت سارے عدالتی فیصلے ہونے ہیں۔ اس کے بعد یہ چیزیں کلیئر ہوں گی 15 اکتوبر تک کہ یہ دھرنے کی کال کس وقت دینی ہے، اور اس سے پہلے کن کن شہروں کے اندر مومنٹم بنانا ہے اور کارکنوں کو تیار کرنا ہے۔ یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔